बांडीपुरा में कोरोना वायरस से सबसे ज्यादा मुतासर इलाका गुंड जहांगीर रहा है। कोरोना की मार झेलने के बाद इस इलाके में अब बाग मालिकान सख्त परेशानी में मुब्तला हैं। वक्त पर अद्वियात का छिड़काव न करने की वजह इनकी पैदावार मुतासिर हो गई है। ये लोग हुकूमत से मुख्तलिफ कर्जों को माफ करने का मुतालबा कर रहे हैं। देखिए मोहम्मद सईद की ये रिपोर्ट। बांडीपुरा में कोरोना वायरस का हॉटस्पॉट गुंड जहांगीर रहा है। इस इलाके में 6 अप्रैल को कोरोना वायरस से एक शख्स की मौत होने के बाद कोरोना के 53 मामलात सामने आए। रेड जोन करार पाने के अलावा सैकड़ों लोगों को क्वारंटीन मराकज मुंतकिल करना पड़ा। इलाके में इस वक्त कोरोना के सिर्फ 3 एक्टिव केस हैं। ताहम हॉटस्पॉट होने की वजह से इलाके के बाग मालिकान वक्त पर अपने बागात में अद्वियात का छिड़काव नहीं कर पाए। इसी वजह से अक्सर बागात में सेब की पैदावार कम है। ये पैदावार भी मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार हो गई है। वाज़ेह है कि गुंड जहांगीर में हजारों कनाल आराजी पर सेब के बागात मौजूद हैं। बाग मालिकान के मुताबिक महकमा बागबानी ने इलाके में अद्वियात को दस्तयाब कराया था। ताहम नकद रकम दस्तयाब न होने की वजह से अक्सर बाग मालिकान ये अद्वियात खरीदने से कासिर रहे। बाग मालिकान अब हुकूमत से ये मुतालबा कर रहे हैं कि उनके बैंक के कर्जे माफ कर दिए जाएं। दवा हिक न छकित कहें दवा न चकन सतम दरिया ूट का सान बागन कुन वुचान अगर कस त्रेल तह पूर सिके वोलमुत वनस अगर तुम पान वुचान त्रेल तो दरिया ये कहें वो गसा दवा बेन गामन मज पी पर्ची बनाम अना दवा सोपोरस मज गोशबुकस मज मगर रेड जोनस मज हे तौर दवा गसित कह। काबिल गौर है कि 2014 में भी इलाके के बाग मालिकान को बेहद नुकसान पहुंचा था और तब से ही ये लोग मुसलसल बैंक कर्जों को माफ करने का मुतालबा करते आ रहे हैं। आन कुन ती जाय गसन कि हेका कुन जाय दवा अनित ये हार्टिकल्चर मयसर थोमुत दवा तमन लूकन हंद खतर यमन पोस कैशस मज तम हेकान अनित गर पन नबर नीरित कहें तो यमन नश पान वजूम अना चाहे सोपोर अना कह चाहे सुम्बल अना कह या बाकिन जायन अना कह या नदखे अना कह तो हे कुन जाय गसित कहें कि वनस कर पुरजोर अपील गवर्नमेंटस कि CC और KCC करू मेहरबानी कर माफ और यम ब्रोह काली जिंदगी गुजारित हेको। न्यूज़ 18 उर्दू के लिए बांडीपुरा से सईद। कुलगाम में कायम फ्रूट मंडी में इन दिनों काफी चहल पहल देखने को मिल रही है। कोरोना वायरस के खतरात और लॉकडाउन के बाद कुछ अहम शरात के साथ मंडी खुल गई है। लोगों को न सिर्फ फल और सब्जियां पहुंचाई जा रही हैं बल्कि मंडी में रोजगार के नए मौके फराहम हो रहे हैं। ग्रोवर्स और डीलर्स के मुताबिक यहां सिर्फ सेब और दीगर फलों की खरीदो फरोख्त होती थी। अब सब्जियों की खरीदो फरोख्त से मंडी में रोजगार के मजीद मौके पैदा हुए हैं। मंडी में फासलाती निज़ाम और दीगर कोविड एहतियाती तदाबीर पर अमल किया जा रहा है। मुंडी में खूंटी योत वन गई मेव तो स्टार्ट फ्रूट तो स्टार्ट तमाम क्या गो स्टार्ट सब्जी तो गई स्टार्ट यह जबरदस्त मुंडी हूँ मेहरबानी लुकन पज यून ये मुंडी में ईद आय बुथि तो ये मुंडी में जनाब मतलब तो ताउन तो रोज मुंडी कामयाब कि सुबह अगर कह लड़के मान ये गाड़ उतारान कालतन सह रॉपे 1,000 निवान अथस के तो लुकन बेरोजगारी गई अम दूर खास कर DC सबन ज्यादा शुक्रगुजार यम जन इतना चलानस इजाजत दित तो तंद इजाजत सत मंडी चलायत तो बहुत ज्यादा शुक्रगुजार। दुकानें खुलने के अलावा दीगर सरगर्मियां शुरू होने के बाद गांदरबल में त्योहार का सा समा बन गया था। गांदरबल में मामूलाती जिंदगी धीरे धीरे मामूल पर आ रहे हैं। DC और SSP ने जवाबित पर अमल आवरी का मुआयना करने के लिए मार्केट का दौरा किया। हुकूमत ने गांदरबल को ऑरेंज जोन करार दिया है। हुकाम ने यहां इजाजत दी है कि सरगर्मियों का जायजा लें। DDC ने दुकानदारों से कहा कि वो सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा ख्याल रखें, सड़कों पर गाड़ियां खड़ी ना करें और मास्क का लाजमी इस्तेमाल करें। फायदे के लिए गलत तरीकों के इस्तेमाल से गुरेज के ताजिरों को हिदायत दी गई है। सारिफिन से भी कहा गया है कि वो सैनिटाइजर्स का इस्तेमाल करें। जो फ्लाइंग स्क्वाड है इन्होंने भी काफी मेहनत की, ये भी ऑन टोज हैं, ऑन मूव हैं। बाज़ाफ्ता जो हमारी गाड़ियां हैं लाउड स्पीकर माउंटेड हैं, लाउड स्पीकर के जरिए इनको अनाउंसमेंट भी किया जा रहा है। और मैं बड़ा मशकूर हूँ कि आम लोगों ने, आम पब्लिक ने, दुकानदारों ने, सबों ने यहाँ पर हमारे साथ कोऑपरेट किया
اور انشاءاللہ مجھے لگتا ہے آگے آنے والے دنوں میں بھی ایسا ہی سلسلہ چلے گا اور ہم نارمل لائف جینے کے ساتھ ساتھ کووڈ کا بھی مقابلہ اچھی طرح سے کر پائیں گے. لینڈ اسکیپرز اینڈ گارڈنرز ورکرز ایسوسی ایشن کے ایک وفد نے اننت ناگ میں اپنی مانگوں کو لے کر خاموش احتجاج کیا. احتجاجیوں کے مطابق انہوں نے 2016 میں محکمہ فلوری کلچر میں مختلف اسامیوں کے لیے درخواستیں جمع کی اور امتحان کوالیفائی کیا. اس کے باوجود ابھی تک حتمی لسٹ کو اجرا نہیں کیا گیا ہے. اس وجہ سے یہ لوگ مشکلات سے دوچار ہیں. احتجاجیوں نے کہا کہ یہ مسئلہ متعلقہ حکام کے نوٹس میں لانے کے باوجود ابھی تک کچھ حاصل نہیں کیا گیا. انہوں نے LG انتظامیہ سے فوری مداخلت کی اپیل کی ہے. نے کوالیفائی ایگزام کیا اور وہ سلیکٹ ہوئے، لیکن بدقسمتی کی وجہ سے ان کا جو آرڈرز ہے وہ بھی پینڈنگ ہے. ان کے آرڈرز ابھی ایشو نہیں ہوئے، جبکہ ڈپارٹمنٹ فلوری کلچر نے 2 بار ہائر اتھارٹی کو ہمارا پرپوزل بھیجا تھا، لیکن اس پہ اب تک کوئی کارروائی نہیں ہوئی، وہاں سے کوئی رپلائی نہیں آیا. جو لیفٹیننٹ گورنر JR مرمو صاحب ہے ان سے، اور جو ہمارے کنسرن ڈپارٹمنٹ ایڈوائزر بشیر احمد خان صاحب ہے، ان سے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ہمارا جو مسئلہ ہے یہ جلد سے جلد حل ہو. محکمہ صحت میں کام کر رہے NHM ملازمین نے دوسرے روز بھی ڈسٹرکٹ اسپتال کپواڑہ میں اپنی جائز مانگوں کو لے کر خاموش احتجاج کیا. ڈاکٹروں اور نیم طبی عملے نے مطالبہ کیا کہ ان کی مانگوں کو جلد پورا کیا جائے. ان کا کہنا ہے کہ وہ کووڈ-19 میں دن رات لوگوں کے لیے کام کر رہے ہیں جو کہ کسی خطرے سے خالی نہیں. انہوں نے متعلقین سے فوری توجہ طلب کی. آج میرے ڈاکٹر، میرے پیرامیڈیکل، میرا مینیجر 24 گھنٹے، چاہے وہ آئسولیشن کی ڈیوٹی ہو، چاہے کوارنٹائن ہو، چاہے سیمپلنگ ہو، ہمارے لڑکے دنوں رات محنت کر کے ہم کوشش کر رہے ہیں، اللہ سے دعا مانگے کہ اس وبا کو ہم اس کشمیر سے دور بھگیں. مگر ہم ریگولر اسٹیبلشمنٹ کی بات کریں، جو میرا امپلائی چاہے وہ ڈاکٹر ہو، ابھی آئسولیشن میں ڈیوٹی جا رہا ہے، وہ بھی انفیکٹڈ ہو سکتا ہے، پازیٹیو بن سکتا ہے، مگر اس کے پاس کوئی جاب سیکورٹی نہیں، کوئی سوشل سیکورٹی نہیں. اس لیے ہمارا مطالبہ آج بھی سرکار سے رہے گا کہ اگر ہمارا ڈاکٹر، ہماری نرس، ہمارا ٹیکنیشین اپنی جان کو نچھاور کر کے اپنی اس ڈیوٹی کو بخوبی انجام دیتا آ رہا ہے، کسی بھی سوشل سیکورٹی، جاب سیکورٹی اور فائنانس سیکورٹی کے بغیر، اب ہمارا سرکار سے پھر آج مطالبہ رہے گا اگر آپ واقعی اس ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کو، اس وبا کو اس جموں کشمیر سے بھگانا چاہتے ہو تو کہ ہماری اس ڈیمانڈز کو سنجیدگی سے لیا جائے. عوام اور فوج کے بیچ دوریوں کو کم کرنے کے پروگرام کے تحت سوگام گجر پتی میں ایک بیداری کیمپ منعقد کیا گیا. سرپنچ، پنچ اور عام لوگوں کی ایک بڑی تعداد نے اس میں شرکت کی. لوگوں کو کورونا وائرس سے بچنے سے متعلق احتیاطی تدابیر کی جانکاری دی گئی. فوج کے کمانڈر SSP کپواڑہ شری رام امبارکر کے علاوہ فوج اور پولیس کے افسران موجود تھے. کمانڈر 28 ڈویژن اور SSP کپواڑہ نے لوگوں سے تلقین کی کہ وہ اپنے بچوں کو ملیٹنٹ صفوں میں جانے سے روکیں اور جو ملیٹنٹ صفوں میں شامل ہوئے ہیں انہیں واپس قومی دھارے میں شامل کریں تاکہ نوجوانوں کی زندگیوں کو بچایا جا سکے. لوگوں کے ساتھ ایک سچے ہمسائے کے طور پر رہیں اور آپ کی ہر وقت مدد کر سکیں. رمضان کے اس مبارک مہینے میں میں آپ سب کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کروں گا کہ آپ کی سب کی دعائیں قبول فرمائیں اور آپ سب کو لمبی عمر دیں. اور آخر میں یہ چاہتا ہوں کہ ہم سب مل کر لولاب کو کپواڑہ ضلع میں امن اور شانتی کی مثال قائم کرنے والی پہلی جگہ بنائیں. ہمیں پتہ ہے کہ خون بہانے سے یہ جنگ نہ جیتی جا سکتی ہے نہ ہاری جا سکتی ہے. اس کا فیصلہ خون خرابے سے ہے ہی نہیں. عوام کے دلوں میں لولاب کی پولیس، لولاب کی آرمی ہمیشہ رہے گی، زندہ باد رہے گی اور اسی وجہ سے لولاب میں ٹیررزم کا فٹ پرنٹ ہم نہیں پڑنے دیں گے. ہمارے نوجوانوں کو یہی صلاح دیتے ہیں کہ آپ ملیٹنسی کے صفوں میں شامل نہ ہو جائے، آپ اچھے راستے پر چلو، آپ اپنا فیوچر بنانے کے لیے، اپنا گھر بسانے کے لیے اچھا جاب ڈھونڈو، اچھی کام کرو اور اس ملیٹنسی کے صفوں میں شامل مت ہو جاؤ. تو یہی اویئرنیس تھی. دوسرا یہ بھی تھا کہ کرونا وائرس کی بیماری آج پورے ملک میں پھیلی ہوئی ہے. اس کرونا وائرس کے لیے بھی ہمیں کچھ ہدایت دیے گئے. آج دہشت گردی مخالف دن کے موقع پر ضلع انتظامیہ پلوامہ کی جانب سے ایک پروگرام منعقد کیا گیا. یوم مخالف دہشت گردی کی مناسبت سے DC آفس پلوامہ میں حلف اٹھایا گیا. DC پلوامہ ڈاکٹر راگھو لانگر نے مختلف سرکاری محکموں کے افسران کو حلف دلایا. DC نے کہا کہ عہد کیا گیا کہ ضلع میں جہاں پرتشدد واقعات پر روک لگانے کی ضرورت ہے وہیں نوجوان نسل کو تخریبی سرگرمیوں سے دور رکھنے اور انہیں صحیح راستے کی طرف گامزن کرنے کی بھی ضرورت ہے. DC نے کہا کہ دہشت گردی مخالف حلف سب ضلع اور تحصیل پر بھی منعقد کیا گیا. اینٹی ٹیرورزم ڈے کے تحت جو ہے یہاں پر شپت لی گئی
ताकि जो हमारा वायलेंस और ये जो टेररिज्म है उससे वीन अवे किया जा सके यूथ को, और जो वैल्यूज़ हैं नॉन वायलेंस की, ये इसकी तरफ जो है हम अपनी युवा पीढ़ी को, सभी लोगों को उसकी तरफ लेकर जाएं। तो आज यहाँ पर प्लेज ली गई सभी ऑफिसर्स और स्टाफ द्वारा, और ये मैं सभी हमारे जितने भी पब्लिक ऑफिसेज हैं हमारे डिस्ट्रिक्ट में, सभी जगह पर आज ये प्लेज ली जाए। उधर डिस्ट्रिक्ट यूथ सर्विसेज एंड स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट ने करगिल में एंटी टेररिज्म डे मनाया। इस ज़िम्न में एक तकरीब करगिल स्टेडियम में मुनक्किद की गई, जहां सोशल डिस्टेंसिंग को मलहूज़ नज़र रखते हुए हलफ उठाया गया और दहशत गर्दी की मुखालफत करते रहने का अज़्म किया गया।